नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हमारी दरस क़ुरआन की तीसरी क्लास है। माक़बल दुरूस के अंदर हमने तआव्वुज़ और तस्मिया और क़ुरआन के मौज़ूआत के ऊपर कुछ बात की थी। आज हम बाकायदा तौर पर सूरह फ़ातिहा का दर्स शुरू करेंगे। तो व्यूअर्स, आज सूरह फ़ातिहा तरतीब नुज़ूली के एतबार से देखा जाए तो ये 5वें नंबर पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई, और क़ुरआनी तरतीब से देखा जाए तो क़ुरआन की सबसे पहली सूरत यही है। फिर सूरत फ़ातिहा को सूरतें 114 सूरतें हैं क़ुरआन पाक के अंदर। सूरत को सूरत क्यों कहा जाता है? याद रखें, अरबी लैंग्वेज के अंदर सूरत का जो लफ्ज़ है ये कहा जाता है प्रोटेक्शन वाल को, इन किसी चीज़ के इर्द गिर्द हिफाजती दीवार दे देना। जैसे कि शहर के अंदर शहर से बाहर बॉर्डर बनाई जाती है जो कि उस शहर को प्रोटेक्ट कर रही होती है, उसकी हिफाजत कर रही होती है। ऐसे ही सूरत को सूरत इसलिए कहा जाता है कि उसके अंदर जो मज़ामीन होते हैं, उसके अंदर जो मानी होते हैं, सूरत उसको प्रोटेक्ट कर रही होती है, उसका इहाता की हुई होती है, तो इसलिए सूरत को सूरत कहा जाता है अरबी के अंदर। और फिर फ़ातिहा किसे कहा जाता है? तो याद रखें, फ़ातिहा जो है, जिस चीज़ से किसी चीज़ की इब्तदा की जाए उसे फ़ातिहा कहा जाता है। मिसाल के तौर पर कोई फंक्शन होता है, फंक्शन के अंदर सबसे पहले फंक्शन की इब्तदा जो कोई करता है, मिसाल के तौर पर कुरान पाक की तिलावत से हो गई, तो उसे हम कुरान पाक की तिलावत को फ़ातिहा कहेंगे कि इस कुरान की जो इब्तदा हुई, इस फंक्शन की जो इब्तदा हुई, वो सूरत फ़ातिहा से हुई। ऐसे ही सूरत फ़ातिहा के बहुत सारे और भी नाम हैं। तो कौन कौन से हैं? एक, इसको सूरत फ़ातिहा यानी फ़ातिहा बज़ाते ख़ुद कहा जाता है। फ़ातिहा इसलिए कहा जाता है कि कुरान पाक की कलामुल्लाह की इब्तदा इसी सूरत से हुई, तो इसे फ़ातिहा कहा जाता है। ऐसे ही इसे उम्मुल किताब भी कहा जाता है, यानी पूरे कुरान पाक की माँ भी कहा जाता है, इसलिए कि हदीस शरीफ में आता है कि पूरे कुरान का खुलासा वो है सूरत फ़ातिहा के अंदर है, तो इसे उम्मुल किताब भी कहा जाता है। ऐसे ही इमाम कुर्तुबी ने अपनी किताब तफसीर कुर्तुबी के अंदर इसका तकरीबन 12 नाम जिक्र किए हैं सूरत फ़ातिहा के। उनमें से एक अस्सलात भी कहा जाता है। इसे सलात नमाज को कहते हैं अरबी के अंदर, तो इसे सलात क्यों कहा जाता है? यानी नमाज में हर रकत के अंदर पढ़ी जाने वाली है, सुन्नतों के अंदर, नफल के अंदर, और फ़राइज़ की पहली दो, अगर 4 रकातें हैं तो पहली 2 रकातों के अंदर मस्ट होता है पढ़ना इसका, तो इसे अस्सलात भी कहा जाता है। ऐसे ही शिफा भी कहा जाता है इसे, इसलिए कि सूरत फ़ातिहा अहादीस में आता है कि इसके ज़रिए शिफा हासिल की जाती है, तो शिफा भी इसे कहा जाता है। असास भी इसे कहा जाता है, वाफ़िया, काफ़िया और बाकी और भी नाम इसके ज़िक्र किए हैं इमाम कुर्तुबी ने अपनी तफसीर कुर्तुबी के अंदर, उसमें आप मुलाहिज़ा फरमा सकते हैं। ऐसे ही सूरत फ़ातिहा जो है ये मक्की सूरत है। याद रखें, एक कुरान पाक के अंदर 2 किस्म की सूरतें होती हैं, एक मक्की हुआ करती हैं और दूसरी मदनी होती हैं। तफसीर के अंदर मुफस्सिरीन कराम वो मक्की और मदनी की तशरीह फरमाते हैं कि मक्की सूरत कौन सी होती है और मदनी सूरत कौन सी होती है। याद रखें, बाज़ उलमाए कराम, बाज़ मुफस्सिरीन कराम ये फरमाते हैं कि मक्की सूरत वो होती है कि जो मक्का के अंदर नाजिल हुई उसे मक्की सूरत कहा जाता है, और मदनी सूरत वो होती है जो मदीना के अंदर नाजिल हुई, सो उसे हम लोग मदनी कहते हैं। लेकिन असह कौल के मुताबिक कि मक्की सूरत वो होती है जो हिजरत से पहले पहले जो सूरतें नाजिल हुई, इवन वो मक्का के अंदर हुई या मक्का के मुज़ाफ़ात के अंदर या फिर किसी और इलाके में नाजिल हुई, जैसे ताइफ के अंदर नाजिल हुई, तो हिजरत से पहले जो सूरतें भी नाजिल हुई उन्हें मक्की सूरत कहा जाता है, और हिजरत के बाद जो सूरत नाजिल हुई उसे मदनी कहा जाता है, चाहे वो मदीना के अंदर नाजिल हुई हो, चाहे वो मक्का के अंदर नाजिल हुई हो। इसलिए कि हिजरत के बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़तह मक्का के मौके के ऊपर जब मक्का तशरीफ़ लाए तो उस वक़्त भी कुछ आयत उतरी, और जब वापस जा रहे थे उस वक़्त भी एक आखिरी आयत अल-यौम अकमलतु लकुम दीनकुम, वो मुज़ाफ़ात के अंदर उतरी, तो उसे मदनी कहा जाता है। तो क्या बात सामने आई कि असह कौल के मुताबिक मक्की सूरत वो जो हिजरत से पहले नाजिल हुई और मदनी सूरत वो जो कि हिजरत के बाद नाजिल हुई। फिर इस बारे में इख्तलाफ है कि आया सूरत फ़ातिहा जो है ये मक्की है या मदनी है। तो
आप लोग कुरान उठाएं तो उसमें लिखा होता है सूरतुल फातिहाती मक्किया, मक्की लिखी होती है। तो इसकी दलील ये है कि अल्लाह पाक सूरत हिजर की 87 नंबर आयत के अंदर फरमाते हैं वलक़द आतैनाका सबअम मिनल मसानी, कि बेशक ए हबीब हमने आपको अता की सबअ मसानी, 7 आयतों वाली एक सूरत वल कुरानिल अज़ीम, और एक पूरा कुरान अता फरमाया। तो अल्लाह जल्ल शानहू ने सूरत फातिहा को, इसकी 7 आयत हैं, तो अल्लाह जल्ल शानहू ने इसे सबअ मसानी का नाम दिया। तो ये बिल इत्तफाक सूरत हिजर के अंदर जो ये आयत नाजिल हुई है सूरत फातिहा के मुतालिक, तो ये सूरत हिजर जो है ये बिल इत्तफाक मक्की सूरत है। आप लोग देखें तो हम मक्की लिखा होता है। तो जब ये मक्का के अंदर ये आयत उतरी, सूरत हिजर उतरी, तो गोया कि अल्लाह जल्ल शानहू ये बयान फरमा रहे हैं कि हमने सूरत फातिहा आपको दे दी, मक्का के अंदर नाजिल हुई है सूरत फातिहा। और बाज़ मुफस्सिरीन कराम ये भी फरमाते हैं कि ये मदीना के अंदर नाजिल हुई, लेकिन अहले इल्म की राय ये है कि ये जो है इस सूरत को 2 मरतबा नुज़ूल का शर्फ बख्शा गया है। एक मरतबा मक्का के अंदर नाजिल हुई और एक मरतबा मदीना के अंदर नाजिल हुई। तो इसे मक्का और मदीना दोनों एतबार से ये शर्फ हासिल है कि ये मक्की भी सूरत है और मदनी भी है, लेकिन मक्की इसलिए लिखा जाता है कि ये कुरान से साबित है, इसलिए इसे मक्की लिखा जाता है। ऐसे ही सूरत फातिहा को देख लें हम, तो इसकी 7 आयत हैं। कौन सी आयत हैं? आप मुलाहिज़ा फरमाएं। अल्लाह जल्ल शानहू शुरू में फरमाते हैं अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तर्जुमा देख लें। अल्लाह जल्ल शानहू फरमाते हैं तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं, रब्बिल आलमीन, जो तमाम जहानों को पालने वाला है। अर्रहमान, निहायत मेहरबान है, अर्रहीम, निहायत रहम करने वाला है। मालिक यौमिद्दीन, जो मालिक है आखिरत के दिन का, यौम जज़ा का मालिक है। इय्याका नअबुदु, बेशक हम आप ही को पुकारते हैं, बेशक हम आप ही की इबादत करते हैं। व इय्याका नस्तईन, और आप ही से मदद तलब करते हैं। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, इहदिना, हमें चलाइए, अस्सिरातल मुस्तकीम, सीधे रास्ते पर। सिरातल लदीना, रास्ता उन लोगों का, अनअमत अलैहिम, जिन पर आपका इनाम हुआ। गैरिल मग़ज़ूब, ना कि उन लोगों का रास्ता जिन पर आपका गुस्सा हुआ। अलैहिम वलज़्ज़ालीन, और ना ही उन लोगों के रास्ते पर जो लोग गुमराह हुए। तो ये सूरत फातिहा का तर्जुमा था। अभी कुछ तफसीर में हम लोग जाते हैं। शुरू में अल्लाह जल्ल शानहू बयान फरमा रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, कि तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं, जो तमाम जहानों के पालने वाला है। तो हम जो होती है ये अल्लाह को सबसे ज़्यादा महबूब है। आज हम लोग देख लें, कोई हमारा फ्रेंड हो, हमारा कोई दोस्त हो, या फिर हमारा कोई करीबी साथी हो, रिश्तेदार हो, हम उसकी थोड़ी सी तारीफ़ कर लें, चाहे उसके फेस टू फेस करें या फिर उसके पीठ पीछे करें, और उसको वो बात पहुंच जाए कि फ़लाँ बंदा, फ़लाँ शख्स आपकी तारीफ़ कर रहा था, तो वो बंदा जो होता है जिसकी तारीफ़ की जा रही होती है, वो उस बंदे की बड़ी ही अपने दिल में कदर रखता है कि भी फ़लाँ बंदा मेरी तारीफ़ करता है, मेरी वो इज़्ज़त रखता है। तो हम लोग बड़ी उसे वैल्यू देते हैं, अपनी मजालिस के अंदर, अपनी पार्टीज़ के अंदर बड़ी उसको वैल्यू देते हैं। तो अल्लाह जल्ल शानहू हमें सिखा रहे हैं कि आप लोग मुझसे कैसे मांगो। फरमाया अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सबसे पहले हम अल्लाह की तारीफ़ करेंगे कि तमाम तारीफ़ें उस ज़ात के लिए रब्बिल आलमीन, जो तमाम जहानों को पालने वाला है। तो अल्हम्दु के अंदर अलिफ लाम जो है, ये इस्तिग़राक़ से क्या मुराद? इस्तिग़राक़ से मुराद ये कि जो तमाम तारीफ़ें दुनिया के अंदर जहाँ कहीं भी हो रही हैं, वो सारी की सारी अल्लाह ही के लिए हैं। तो इधर एक क्वेश्चन हो सकता है कि तमाम तारीफ़ें से क्या मुराद, कि मैं एक बंदे की तारीफ़ कर रहा हूँ, तो वो मैं बंदे की तारीफ़ कर रहा हूँ, अल्लाह की तारीफ़ तो नहीं कर रहा। या फिर मैं किसी चीज़ की तारीफ़ कर रहा हूँ, किसी नेकलेस की तारीफ़ कर रहा हूँ, किसी हार की तारीफ़ कर रहा हूँ कि ये बड़ा खूबसूरत बना हुआ है, किसी हीरे की तारीफ़ कर रहा हूँ कि बहुत अच्छा तराशा गया है, या फिर इवन वो चीज़ जो मुझे पसंद आ जाए उसकी मैं तारीफ़ कर रहा हूँ, तो मैं तो उस चीज़ की, उस मुताल्लिक़ चीज़ की तारीफ़ कर रहा हूँ, अल्लाह की तारीफ़ नहीं कर रहा। तो यहाँ पर तर्जुमा तो गलत हो गया कि तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं। तो इसका जवाब ये है कि याद रखें, जब भी हम लोग किसी चीज़ की तारीफ़ करते हैं तो असल में तो हम उसकी तारीफ़ कर रहे होते हैं, लेकिन वो हकीकतन वो उस चीज़ की तारीफ़ नहीं कर रहे होते, बल्कि हम लोग उस ज़ात की तारीफ़ कर रहे होते हैं जिसने उस चीज़ को बनाया होता है। क्योंकि जो चीज़ हमारे सामने होती है वो अल्लाह ही की बनाई हुई होती है। इवन अगरचे उसको हमारा माइंड बना ले, जैसे फ़ैन हो गया, या फिर मेरे पास मोबाइल हो गया, या पेन मेरे पास हो गया, तो इसके बनाने वाला तो एक इंसान ही है। लेकिन हम लोग जब इसकी तारीफ़ करेंगे, इस पेन की तारीफ़ करें या इस मोबाइल की तारीफ़ करें, इसके फंक्शंस की तारीफ़ करें,
تو یہ اس بندے کی تعریف ہوگی، اس انسان کی تعریف ہوگی، لیکن اس انسان کو بنانے والی ذات، اس کے مائنڈ کو بنانے والی ذات تو اللہ ہی کی ہے۔ تو گویا اس طور پر تمام تعریفیں جو دنیا میں جہاں کہیں بھی ہو رہی ہیں، جس چیز کے متعلق ہو رہی ہیں، وہ اللہ ہی کے لیے ہوں گی۔ تو حمد یہ ہو گئی۔ ایسے ہی رب العالمین، رب کسے کہا جاتا ہے؟ یاد رکھیں، رب عربی لینگویج کے اندر اس کا معنی بہت ہی وسیع ہے۔ رب کہا جاتا ہے، اس ذات کو کہا جاتا ہے تربیت الشیء بشیء، کہ وہ سٹیپ بائی سٹیپ اپنی مخلوق کو، اپنی پیدا کردہ اشیاء کو، وہ سٹیپ بائی سٹیپ ان کی بڑھوتری کرتا ہے، ان کی نشو و نما کرتا ہے، اس کو سٹیپ بائی سٹیپ آگے بڑھاتا ہے۔ مثال کے طور پر دیکھ لیں، بچہ پیدا ہوتا ہے تو وہ پہلے بچہ ہوتا ہے، پھر اس کے بعد وہ بچپن میں جاتا ہے، پھر لڑکپن، پھر جوانی، پھر بڑھاپا، پھر اس کی ڈیتھ ہوتی ہے، پھر وہ موت ہوتی ہے۔ تو اللہ نے سٹیپ بائی سٹیپ انسان کو ایک بچپن سے لے کر ایک بڑھاپے تک پہنچایا، تو اسے رب کہا جاتا ہے۔ اور رب کسے کہا جاتا ہے؟ رب اسے کہا جاتا ہے کہ اس کی ہر عمر کے لحاظ سے اس کو جو ضروریات پیش آنی ہیں، بچپن کے اندر دیکھ لیں تو باپ کا سایہ اس کے سر پر ہوتا ہے، باپ اسے کھلا پلا رہا ہوتا ہے، ایسے ہی بڑا ہوتا جاتا ہے، پھر اپنے بزور بازو خود کمانا شروع کر دیتا ہے۔ تو اللہ نے ہر دور کے لحاظ سے، ہر پیریڈ کے لحاظ سے، ہر کلاس کے اعتبار سے اللہ جل شانہ نے اس کی ضروریات کو اس کے سامنے رکھا ہے، تو اسے رب کہا جاتا ہے۔ رب العالمین، تمام جہانوں کا پالنے والا، ہم اس کی تعریف کر رہے ہیں۔ دوسری آیت میں فرماتے ہیں الرحمن الرحیم، جو نہایت مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ یاد رکھیں، رحمان اور رحیم دونوں کا مادہ ایک ہی ہے، رحم کرنا، مہربانی کرنا، دونوں کا مادہ ایک ہی ہے، لیکن اس میں فرق کیا ہے؟ علماء کرام فرماتے ہیں رحمان جو ہے، اس کی رحمت جو ہے، اگرچہ دونوں اللہ ہی کے نام ہیں، لیکن رحمان کے اندر جو صفت ہے، رحمان کی صفت ہے، یہ دنیا کے اندر عام ہے۔ کیا مطلب؟ اس کا مطلب یوں سمجھ لیں کہ اللہ جل شانہ اپنی رحمت سے مسلمانوں کو بھی، یعنی اپنے ماننے والوں کو بھی اور اپنے نام ماننے والوں کو بھی اللہ جل شانہ وہ چیزیں دے رہے ہیں، اپنی نعمتوں کا نزول فرمایا ہوا ہے، مال دی، عزت دی، آبرو دی، اللہ نے ہر چیز ان کو دی، آنکھوں کی عزت دی۔ ایک سیکنڈ کے اندر اللہ جل شانہ نے کتنی نعمتیں ہمارے پاس ہیں، ہم لوگ گیس بھی نہیں کر سکتے، مائنڈ بھی نہیں لگا سکتے اس کے اوپر، لیکن اللہ جل شانہ یہ تمام نعمتیں جو دینے والے ہیں دنیا کے اندر، چاہے وہ اپنے ماننے والوں کو دے، چاہے وہ اپنے نام ماننے والوں کو دے، تو یہ رحمان اسے کہا جاتا ہے کہ جو اپنوں کو بھی نوازنے والا ہو اور دوسروں کو بھی نوازنے والا ہو۔ ایسے ہی اور رحیم کو دیکھ لیں تو رحیم جو ہوگا، یہ صرف اور صرف آخرت کے اندر اللہ جل شانہ اپنی صفت کا اظہار فرمائیں گے، جو صرف اپنے ماننے والوں کو پر ہوگا، وہ مسلمان ہوں گے، کہ اس کی رحمت سے، اس کی رحیمیت کی جو صفت ہے، اس کے ذریعے سے مسلمان سارے جنت میں داخل ہوں گے۔ تو کیا سمجھ آیا کہ رحمان فی الدنیا، کہ رحمان دنیا کے اندر ہے، عام ہے اس کی رحمت، اور رحیم فی الآخرہ، اور رحیم کی جو صفت ہے یہ آخرت کے اندر اظہار ہوگا اس کا، لیکن رحمان جو ہے یہ عام ہے، اس کی رحمت جو ہے وہ عام ہے، تمام بندوں کو مل رہی ہے، اور رحیم جو ہے یہ خاص ہے، تمام انسانوں کو اس کی خاص ہے، اور صرف مسلمانوں کو قیامت کے دن ملے گی۔ ایسے ہی مالک یوم الدین، تیسری آیت کے اندر اللہ جل شانہ فرماتے ہیں کہ مالک یوم الدین، رب کون سا ہے؟ جو کہ روز جزا کا، انصاف کے دن کا مالک ہے۔ تو یاد رکھیں، الرحمن الرحیم کے اندر ہم لوگوں نے ایک صفت کو پایا، وہ کیا تھی؟ کہ اللہ جل شانہ رحم کرنے والے ہیں، تو ہمیں ایک وہ مل گئی، اسٹریم مل گئی، ایک انرجی مل گئی کہ اللہ جل شانہ، ہمیں ایک امید مل گئی کہ اللہ جل شانہ رحیم، رحمت کرنے والے ہیں، رحمان ہیں۔ اور مالک یوم الدین کے اندر انسان ڈر جاتا ہے کہ دیکھیں روز جزا کا مالک ہے، وہ ہمیں بدلہ دے گا، کل قیامت کے دن وہ تمام کے تمام ہمارے اعمال کا فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ، چھوٹی سی چھوٹی اگر اچھائی بھی کی ہوگی ہمیں دکھا دے گا، اور اگر چھوٹی سی چھوٹی برائی بھی کی ہوگی اللہ جل شانہ ہمیں دکھا دیں گے۔ تو ادھر ہم لوگ اللہ سے خوف کھاتے ہیں، یعنی ہم نے پچھلی آیت کے اندر امید کا ایک سبب پایا، اور اس آیت کے اندر مالک یوم الدین کے اندر ہم نے خوف کا سبب پایا، اور بالکل ان دونوں چیزوں میں، یعنی امید اور خوف، اسی کے درمیان ایمان بستا ہے۔ احادیث کے اندر آتا نہیں ہے کہ ایمان جو ہے امید اور خوف کے درمیان جو سچویشن ہوتی ہے، جو حالت ہوتی ہے، کہ ہم لوگ امید بھی رکھیں اللہ سے، اس کی رحمت سے امید بھی رکھیں، لیکن اس کے حساب کرنے سے ہم لوگ خوف دکھائیں، تو اسی کا نام ایمان ہے۔ اگلی آیت کے اندر اللہ جل شانہ فرماتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین، کہ اے بندے تم لوگ یوں کہو کہ ہاں اے اللہ، ہم آپ ہی کی عبادت کرتے ہیں اور آپ ہی سے ہم مدد طلب کرتے ہیں۔ یاد رکھیں
اور عبادت کسے کہا جاتا ہے؟ عبادت اس بات کو کہا جاتا ہے کہ ہم لوگ اللہ جل شانہ کی بغیر کسی غرض کے، بغیر کسی مقصد کے اس کی عبادت کریں۔ آج ہمارا حال کیا ہے؟ ہم لوگ اللہ کی عبادت تو کرتے ہیں، لیکن کس طور پر کرتے ہیں؟ اگر ہم لوگ جوانی کے اندر ہیں تو اپنی مقاصد کے طور پر اللہ کی عبادت کر رہے ہوتے ہیں، اول تو کرتے نہیں ہیں، پھر جب کر رہے ہوتے ہیں تو اپنے مقصد ہوتے ہیں، بعض کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ بھئی رزق کی ہمیں تنگی ہے تو ہم لوگ نماز پڑھنا شروع کر دی، اللہ کی عبادت شروع کر دی، بڑی بڑی تسبیحات پڑھنا شروع کر دیتے ہیں۔ لیکن عبادت اس بات کو کہا جاتا ہے کہ بغیر کسی غرض کے، بغیر کسی مقصد کے اللہ کی عبادت کرنا۔ رابعہ بصریہ کے بارے میں آتا ہے کہ وہ ایک مرتبہ ایک ہاتھ میں پانی اور ایک ہاتھ میں آگ لیے جا رہی تھی، یعنی برتن کے اندر پانی اور برتن کے اندر آگ تھی۔ تو کسی نے پوچھا کہ اے رابعہ، کہ بہت بڑی اللہ والی تھی، تو کسی نے پوچھا کہ اے رابعہ آپ یہ پانی اور آگ کہاں لے جا رہی ہیں؟ تو رابعہ بصریہ فرمانے لگی کہ یہ جو پانی ہے یہ میں لے جا رہی ہوں تاکہ میں جہنم کو بجھا دوں کہ آج کل کے جو مسلمان ہیں وہ جہنم کے خوف سے، جہنم کے ڈر سے اللہ کی عبادت کرتے ہیں، تو میں جہنم کو بجھا دوں تاکہ وہ اللہ کی عبادت کریں، اللہ کو رب جان کر، اللہ کو اللہ مان کر اللہ کی عبادت کریں۔ اور یہ آگ اس لیے لے جا رہی ہوں تاکہ میں جہنم کو آگ لگا دوں، تاکہ آج کل کے جو مسلمان ہیں وہ عبادت اللہ کی اس لیے کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں جنت دے گا، اللہ اپنی نعمتوں سے نوازے گا۔ تو گویا ان کا اتنا بڑا کام تھا، اگرچہ وہ یعنی ان کا تو ایک سبق دینا اس سے مقصود تھا، تو ہم لوگ اللہ کی عبادت اس طور پر کریں، اس کی اطاعت اس طور پر کریں کہ بغیر کسی غرض اور بغیر کسی مقصد کے کریں۔ آگے اللہ جل شانہ فرماتے ہیں وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ، کہ ہم لوگ کیا کہتے ہیں کہ إِيَّاكَ نَعْبُدُ، یا اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ، اور تجھ ہی سے مدد طلب کرتے ہیں۔ اگلی آیت ہے اهدنا الصراط المستقیم، کہ یا اللہ ہمیں سیدھے راستے کی ہدایت دیجیے، ہمیں سیدھے راستے پر چلا دیجیے۔ تو اهدنا، ہدایت کے دو معنی مفسرین کرام نے بیان کیے ہیں، ایک ہے اراۃ الطریق یعنی راستہ دکھانا، اور ایک ہے ایصال الی المطلوب، مطلوب و مقصود تک پہنچا دینا۔ اس کی مثال آپ کچھ یوں سمجھیں، مثال کے طور پر کوئی بندہ آپ کو کہتا ہے، گلی کے اندر کہتا ہے تو مجھے مین بازار جانا ہے، تو ایک راستہ دکھانا یہ ہے کہ آپ اسے اشارہ کر کے کہتے ہیں کہ بھائی جان آپ یہاں سے سیدھے جائیں گے، پھر لیفٹ ٹرن لیں گے، پھر رائٹ لیں گے، پھر آگے جائیں گے تو پھر وہاں پر آپ کو بازار مل جائے گا۔ اسے کہتے ہیں اراۃ الطریق، راستہ دکھانا۔ اور دوسرا معنی ہے ایصال الی المطلوب، کہ مطلوب تک پہنچا دینا۔ بندے نے آپ سے مین بازار کا راستہ پوچھا تو آپ اسے کہیں گے کہ آؤ بھائی میں آپ کو اپنے ساتھ لے چلتا ہوں، آپ اس کے ہاتھ سے پکڑتے ہیں اور آپ اس کو مین بازار تک لے جاتے ہیں، اسے کہتے ہیں ایصال الی المطلوب۔ تو ادھر جو ہم لوگ اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ ہمیں سیدھے راستے کی ہدایت دیجیے، تو یہاں سے مراد ایصال الی المطلوب ہے، یعنی ہمیں یا اللہ ہاتھ سے پکڑ کر سیدھے راستے پر چلا دیجیے۔ آگے اللہ فرماتے ہیں، ہم لوگ کہتے ہیں اللہ نے قرآن کے اندر فرمایا صراط الذین انعمت علیہم، ہمیں ان لوگوں کے راستے پر چلا دیجیے جن پر آپ کا انعام ہوا۔ تو آپ اللہ کا انعام کن لوگوں پر ہوا؟ تو دیکھیں جیسے قرآن پاک ہے اس کی تفسیر مفسرین کرام کرتے رہتے ہیں، بالکل ایسے ہی اللہ جل شانہ بھی تفسیر کرتے ہیں، ایک آیت کی دوسری آیت تفسیر کر رہی ہوتی ہے۔ سورۃ نساء کی آیت ہے کہ اللہ کا انعام کن پر ہوا؟ اللہ جل شانہ فرماتے ہیں فَأُولَٰئِكَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ۔ اللہ نے چار کیٹیگریاں بیان کر دی کہ جن پر انعام ہوا وہ چار قسم کے لوگ ہوں گے، وہ چار قسم کی پارٹیز ہوں گی۔ نمبر ایک نبیوں کی جماعت، ان پر اللہ کا انعام ہوا۔ نمبر دو جن پر اللہ کا انعام ہوا وہ ہے نبیین، صدیقین کی جماعت، سچوں کی جماعت، والشہداء والصالحین۔ تیسری جماعت شہداء کی ہے، شہید جسے ہم لوگ کہتے ہیں، اور چوتھی جماعت جو ہے وہ صالحین کی ہے۔ تو ہم لوگ اللہ سے دعا کرتے ہیں یا اللہ ہمیں سیدھے راستے کی ہدایت دے، ایسا سیدھا راستہ کہ ان لوگوں کا سیدھا راستہ جن پر آپ کا انعام ہوا۔ انعام کن پر ہوا؟ وہ یہ چار قسم کے لوگ ہیں، چار قسم کی پارٹیز ہیں جن پر اللہ کا انعام ہوا۔ وہ ہم اللہ سے دعا کر رہے ہوتے ہیں ہمیں صدیقین، شہداء اور صالحین جیسا بنا دیجئے، ہمیں نبیوں کے طریق پر چلا دیجئے، نبیوں کے راستے پر چلا دیجئے۔ پھر آگے ہم لوگ کہتے ہیں غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، ان لوگوں کے راستے پر یا اللہ ہمیں نہ چلائیے گا جن پر آپ کا غضب ہوا اور جو لوگ گمراہ ہو گئے۔ یاد رکھیں انسان دو حالات کے اندر، یاد رکھیں
इंसान दो हालात में अल्लाह से जुदा होता है, अल्लाह के रास्ते से हट जाता है। दो किस्म के हालात के अंदर, नंबर एक, इंसान जानते बूझते हुए, इल्म रखते हुए भी अल्लाह की बातों को, अल्लाह के अहकामात को, अल्लाह के अवामिर नवाही को नहीं मानता, जानते बूझते हुए। एक हालत ये हो गई। दूसरी हालत क्या होती है, इंसान को इल्म नहीं होता, इंसान को अहकामात का इल्म नहीं होता, अल्लाह के जो अवामिर हैं, जो जिस चीज़ का अल्लाह हुक्म देते हैं, जिस चीज़ से मना करते हैं, उसका इल्म नहीं होता। तो ये दूसरी कैटेगरी है कि इंसान को इल्म नहीं होता और इंसान गुमराह हो जाता है। तो गुमराह होने के दो हालात हैं, एक कि जानते बूझते हुए इंसान हर दरमी इख्तियार कर जाए, और नंबर दो कि इंसान को पता नहीं होता और इंसान गुमराह हो जाता है। तो दोनों को अल्लाह जल्ल शानहू ने मग़ज़ूब और ज़ालिम के अल्फाज से अल्लाह ने ताबीर किया है। गैरुल मग़ज़ूब, जिन पर आपका गज़ब हुआ, हम लोग कह रहे होते हैं। गज़ब किन पर हुआ? इसका अव्वलीन मिस्दाक तो यहूद हैं, यहूदी लोग हैं। इसलिए कि कुरान पाक के अंदर आता है वबाउ बिग़ज़बिन अला ग़ज़ब, कि वो लोग, यहूदी लोग, लौटे अल्लाह के गज़ब के साथ, अल्लाह के गुस्से के साथ, गुस्से पर गुस्सा लेकर लौटे। तो इसके अव्वलीन मिस्दाक यहूद हैं कि वो जानते बूझते हुए अल्लाह के अहकामात को तोड़ते थे, नाफरमानी करते थे। और इसके मिस्दाक हम लोग भी हो सकते हैं कि अल्लाह के अहकामात का पता है, नमाज का पता है कि नमाज पढ़नी है, सच का पता है कि सच बोलना है, ऐसे ही दूसरे अहकामात हो गए, धोखा नहीं देना, रिश्वत नहीं लेनी, सूद नहीं खाना, ऐसे ही दूसरे अवामिर हो गए, नवाही हो गए कि हमें पता होता है कि ये काम शरीयत के अंदर, इस्लाम के अंदर गलत है, फिर भी हम लोग कर रहे होते हैं। तो हम लोग इस कैटेगरी के अंदर, मग़ज़ूब की कैटेगरी के अंदर हम लोग शामिल हो जाते हैं। और ज़ालिम जो हैं कि जिनको पता नहीं था, इल्म ना होने की वजह से वो गुमराह हुए, तो ये भी लोग गुमराह हैं। इसके अव्वलीन मिस्दाक तो नसारा हैं, जिसे हम लोग ईसाई कहते हैं, कि उनको इल्म नहीं था और वो अपनी ताज़ीम के अंदर, किसी नबी के, किसी मुक़र्रब की ताज़ीम के अंदर इतने बढ़ गए कि उसको खुदा का बेटा करार दे दिया। तो ये लोग अव्वलीन मिस्दाक हैं। और दूसरे मिस्दाक हम लोग भी हो सकते हैं कि हम लोग दुनिया हासिल करने में इतने ज़्यादा मगन हो जाते हैं, इतने ज़्यादा लग जाते हैं कि अव्वल तो हम लोग जॉब कर ही रहे होते हैं, अपना पेट पालने के लिए, अपने वालिदैन का, अपने बीवी बच्चों का पेट पालने के लिए जॉब तो कर रहे होते हैं, लेकिन उसके बाद हम लोग जो टाइम बचता है पार्ट टाइम जॉब भी कर रहे होते हैं। क्यों? कि हम लोग पैसा कमाने में इतने मगन हो जाते हैं कि दीन को हम लोग सीख ही नहीं पाते, तो हमें इल्म भी नहीं होता, तो हम लोग गुमराही का शिकार हो रहे होते हैं और शैतान के शिकंजे में आ रहे होते हैं। तो इसका दूसरा मिस्दाक हम भी हो सकते हैं। तो इधर दोनों को अल्लाह जल्ल शानहू ने नफ़ी फरमा दी। हम लोग कह रहे होते हैं, या अल्लाह हमें उन लोगों के रास्ते पर शामिल फरमा दीजिए कि जिन पर आपका इनाम हुआ, उन लोगों के रास्ते पर शामिल ना फरमाइए जो इफ़रात व तफरीत का शिकार हो गए। कि देखें, इफ़रात कहते हैं किसी चीज़ के अंदर बढ़ जाना, कि हम लोग ख्वाहिशात की तकमील के अंदर इतना बढ़ जाते हैं कि दीन को वक़्त नहीं दे सकते। और तफरीत का शिकार हो जाना, ज़ालिम से मुराद तफरीत का शिकार होना, कि हम लोग इल्म को, इस्लाम को जानते ही नहीं हैं, इस्लाम को टच भी नहीं करते, और फिर हम लोग खुद बोल रहे होते हैं कि हमारे साथ ये क्या हो रहा है। तो ये सूरह फातिहा की कुछ तफसीर थी। इंशाअल्लाह अगली क्लास के अंदर सूरह फातिहा के फ़ज़ाइल पर कुछ बात होगी। अस्सलामु अलैकुम।